سلام علی سید الانبیاء امام المعصومین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَئِنْ آتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَاتٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله حمد و صلاۃ معزز و محترم سامعین و حاضرین و ناظرین، اللہ کے فضل اور اس کی توفیق رحمت کے نال ایک باری پھر نماز جمعہ کی ادائیگی واسطے سے حاضر ہوئے ہیں۔ حالانکہ جل وعلا کی بارگاہ میں معلوم اس حاضری میں اپنی بارگاہ میں صرف قبولیت عطا فرمائے۔ گرامی قدر حضرات، سلسلہ قرآن مجید کی آیت کے حوالے سے لفظ علم جڑا قرآن مجید کے وچ موجود ہے انہیں حوالے سے بات شروع کرتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز سادہ ترجمہ مبارک خلیفۃ المسلمین، خلیفۃ الرسول، امیر المومنین، نائب مصطفیٰ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ العزیز آپ کے فضائل، آپ کے کمالات، آپ کی سیرت طیبہ کے حوالے کے نال گزارشات آپ کی حکمت کیونکہ بھائی جواب ثانی آپ کا یوم وصال ہے۔ انشاءاللہ العزیز اگلے جمعہ مبارک میں آپ کا ذکر پاک کر کے اپنی مجلس کو اسی مزین کرا دی۔ آج کے سلسلے میں یہ بڑی سختی کڑی ہے درس علم کے حوالے کے نال آج اسی سورہ بقرہ شریف کی آیت نمبر 145 کے حوالے کے نال گفتگو کرنی ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیت مبارکہ کا پہلے ترجمہ سماعت فرما دو کہ میں کچھ گزارشات کرنا۔ فرمایا والائن، اور اگر آتیت الذین اوتوا الکتاب بکل آیات ما تبعوا قبلتک، اے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر تسی یہودیاں اور عیسائیاں کو لے جنہاں کو کتاب دیتی گئی انہاں کو لے نشانیاں لے کے آؤ، اوت الکتاب بکل آیات ما تبعوا قبلتک، اے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر تسی نشانیاں لے کے آؤ تے انہاں تہاڈی پیروی نہیں کرنی،
किबले के बदलने के हवाले देना, इन्हें ताड़ी पैरवी नहीं करनी। वमा अंता बिताबिन किबलतहु, और ऐ महबूब अगर तुहाडी पैरवी नहीं करते तो तुसीं भी इन्हां दे किबले की पैरवी नहीं करनी। वमा अंता बिताबिन किबलतहु, ऐ महबूब तुसीं भी फिर इन्हां दे किबले की पैरवी नहीं करनी। वमा बादु बिताबिन किबलतहा, इन्हां विचों बाज़ जिहड़े एक दूजे दे किबले की पैरवी नहीं करते। वाला अगर तुसी इन्हां दी पैरवी कीती, इन्हां दी पैरवी के लग के ख्वाहिशात मनिया, अपने दिल की गल मनी, हुक्म इलाही को पीछे रखिया, मिन बाद मा जाअका मिनल इल्म, हुक्म खुदाबंदी आने तो बाद भी उसी उस हुक्म को तस्लीम ना किया, ख्वाहिशात मनिया कि साडा दिल नहीं करता, फिर इन्नका इज़्ज़ल मिनल ज़ालिमीन, फिर तुसी सितमगार हो जाओगे, फिर तुसी गुनाहगार हो जाओगे, जालिम हो जाओगे, इंसाफ पसंद नहीं हो जाएगा। कुरान मजीद को काने हमीद की आयत मुबारक में लफ्जी और बाकायदा तर्जुमा करके खिदमत से अर्ज़ किया है। और कुछ गुजारिशात में आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूं, इंतहाई तवज्जो के साथ सुनने वाली गुफ्तगू और बड़ी दिलचस्प, एक बड़ा दिलचस्प एक मौजू है जिहदे हवाले के नाल देखो कुरान मजीद को काने हमीद एक लफ्ज़ के उत्ते असीं गुफ्तगू कर रहे हैं। उस लफ्ज़ के विच अल्लाह ताला ने इन्ने असरार रखने के नाम रखे हैं कि बंदा अगर समझना चाहे तो समझ सके। कुरान मजीद को काने पहली बात कुरान मजीद के विच 17 महीने 17 महीने बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके मुसलमान नमाज पढ़ते हैं। 17 महीने आना काबा शरीफ के पहले, किबला बदलने के पहले 17 महीने मुसलमान बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे। महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फखरे आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल की ख्वाहिश, ये तमन्ना सी कि साडा किबला वो किबला बने जिहड़ा जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किबला, उस किबले की तरफ सरकार का दिल मुबारक उस तरफ जा रहा है कि असी मुंह उधर जाके नमाज पढ़िए। तद नरा कुरान ने उस लफ्ज़ को बयान किया पिछली आयत में, फरमाया तद नरा तकल्लुबा वजहिका फिस समाई, ऐ महबूब अल्लाह रब्बुल आलमीन तहता आसमान की तरफ बार बार नजर उठा के देखना वेख रहा है। किबला महबूब जिधर ताड़ा दिल करता है किबला उधर बदल चेहरा उधर फेर फरमाया कि महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा और खुशनुदी है ऐसी कि साडा किबला काबा शरीफ हो जाए। अल्लाह ताला ने हुक्म दिता कि तुसीं अपना किबला बदल लो और किबला बदल दिता गया। जब किबला बदलिया फरमाया वो यहूदी और ईसाई जिन्हों को अल्लाह ताला ने किताब अता फरमाई सी, और यहूदियां ते ईसाइयां ने इस गल का इनकार किया, इस गल का इनकार किया। अल्लाह ताला ने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिता, महबूब अगर तुसी इन्हां कोले निशानियां लै लो, किन्हां कोले जेड़े किताब नूं जिन्हां नूं अल्लाह ताला ने किताब अता फरमाई हुण इत्थे गल याद रखो कि जिथे भी किताब वालियां दा जिक्र आया, किताबियां दा जिक्र आया,
समझते हैं, मानते हैं। दूजे वो ने कि जेड़े सिर्फ जानते हैं कुरान पढ़ने की मुताबिक इंसान ने बोली कुरान पढ़ने आया ते कुरान को मनन आया, इन्हां में बड़ा फर्क। एक कुरान का एक जानता है, कुरान जानता है अल्लाह की किताब है, एक बंदा इस किताब के उत्ते पूरा ईमान रखता है कि रब की किताब है दे विच जेड़े हुक्म मेरे वास्ते नाज़िल होए ने, जिस गल की इताअत अल्लाह ताला ने मेरे ते लाई मैं उसदी इताअत करूं, जेड़े काम तू रोकिया मैं उस काम को ये होता है। तीसरी गल, तीसरा हो कि जिन्हां दे सीने जिन्हां दी खतरा में अल्लाह अमीन ने इस्लाम की हिम्मत बना सकते। कुरान जरूर अकीद जानते सन, पढ़ते भी सन, मानते भी सन, उसके नाल तौफीक खुदा बंदी के नाल अल्लाह ताला ने उन्हां दे दिलां दे विच ईमान की हरारत भी उजागर कर सकती। उन्हां दे दिल दे विच ईमान आ गया। अब्दुल्लाह इब्न सलाम इत्थे भी गल आ रही है ना, मौला ही बात है ए महबूब किताबियां कोले ले आओ। केड़े किताबियां को जेड़े किताब कुरान जबूर इंजील को जानते जिस तरह ईसाइयां के बड़े उन्होंने को वो जानते हैं कि कुरान शरीफ के अंदर जो कुछ लिखे है ये बिल्कुल सच है, लेकिन अंदर का सार है, अंदर का असर है, अंदर का बुगज है, वो उन्होंने मनन देता नहीं। निशानियां लै भी आओ फिर भी इन्होंने तारी गल तस्लीम इतों एक गल वादे रखी, बिल्कुल वादे रखी, जरा अंदर का सार असर होता है, बुगज होता है बंदे का। जरा अंदर का सार होता है, बुगज होता है, वो बंदे कुफर तक ले जाता है। और आपने कुरान शरीफ की मिसाल देखो, शैतान का नाम सुने सुने शैतान अल्लाह ताला का हुक्म देता है वैस कुल्ला लिल मलाइका इसजुदू लिआदम फसजदू, आदम अलैहिस्सलाम को सिजदा कर फसजदू इल्ला इब्लीस, सारे सजदे करते सारे फरिश्ते सजदे रब के हुक्म मानते हैं, सजदे करते इल्ला इब्लीस अकड़ के खलो गया, कहता मैं नहीं सजदा करना। ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਉਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਾਲਾ ਮਾਮਾ ਦਾ ਆਤਾ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਰੋਕਿਆ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਤੋਂ, ਕਹਿੰਦਾ ਕਾਲਾ ਆਤਾ ਖੈਰ ਮਿਲੋ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੂੰ ਬਿਹਤਰ ਆ, ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਤੂੰ ਬਿਹਤਰ ਆ, ਇੰਨੀ ਹਾਲਤ ਤੋਂ ਨਾਰ ਹਾਲਤ ਤੋਂ ਮਿੱਟੀ, ਉਹ ਇਹ ਤੇ ਆਪ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਇਹ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਤੋਂ ਬਣਿਆ, ਮੈਂ ਆਪ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਆਪ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉੱਤੇ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮਿੱਟੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਬਿਹਤਰ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਕੀ ਸੀ ਅੰਦਰ ਸਾਰ हजर सी गौर सी ये भी देखा मेरे नाम का हुक्म है, ना हुक्म है असर कितों तक मैंने ले जाता है, कुफर तक पहुंच गया है पूरी दुनिया के अंदर, और क़यामत तक उनके लाता पैदियां लगी और पैदियां रहनियां ने। वजह की सी अंदर अंदर साठ, अगर साठ ना होता रब का हुक्म मान जाता, रब के हुक्म के अगे तस्लीमें हम कर जाता, सिर झुका जाता, सजदा आदम को नहीं, सजदा रब का हुक्म सी, सजदा तो रब का हुक्म सी, आदम को सजदा करवाना जनाब आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करवाना ते बात रब का हुक्म सी, रब का इम्तिहान सी कि रब चेक कर लिया सी केड़ा झुकदा ते केड़ा नहीं झुकदा। अल्लाह ऐसे तरह ही देखो फिर असर किस तरह असर काबील ने हाबील को मार दिया, किस वजह से असर नहीं बता, मुगल की वजह। बरातरा में यूसुफ जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भरा कुरान में वाक़या वो खूह में छुपा है, किस वजह सिर्फ असर सी, उस वजह के नाल मुसीबत में जो मुश्किल में पै गए, बाद में तौबा करके अल्लाह की रज़ा में जो बड़े मजबूत ने, लेकिन मुसीबत क्यों नहीं इब्राहिम जनाब यूसुफ को अब्बा जी प्यार होता करते हैं,
یوسف علیہ السلام کا فرمایا اسی طرح ہی محبوب انہوں نے پتہ ہے کہ تسی جو کچھ کہہ رہے ہو بالکل سچ ہے. تحویل قبلہ قبلے دا بدلنا انہاں دی تورات زبور انجیل وچ بھی لکھے ہے کہ قبلہ بدلنا ہے. نبی آخر زمان کا قبلہ خانہ کعبہ ہوتا ہے لیکن پھر بھی نہیں منن گے. تسی ایمان انہاں نے مننا نہیں. وہ دیکھو مثال دی نا مثالاں کی انہاں مننا نہیں. پھر اتنے گل یاد بنانا بنانا دلیل دی جاتی ہے. کسی کے ذہن میں کوئی شک ہوئے شبہ ہوئے دلیل دی جاتی ہے شک دور کرنے واسطے. اے میرا شک ہے میرے کو میرا ذہن مطمئن نہیں حضرت صاحب میں اس معاملے میں شک و شبہات کا شکار دلیل کے اوپر پیش کر دیتے میرے کہا کہ دلیل دو دلیل دی جائے شک و شبہات ختم ہو جاتے ہیں. اگر ایک بندہ ضد تے اتر جائے انہوں دلیلہ میں دے منے گا کدھر بھی تسلیم نہیں کر سکتا. مثال کے طور پہ میں نہ کسی نال معاملہ ہو جاتا ہے میں کسی کو کہنے جا اے معاملہ ہے کہ وہ کہتا ہے حضرت صاحب میرے ذہن میں شک کے شک ہے وہ میں نے کہتا ہے شک ہے لیکن بات اندر ہوتے ذہن ہے میں دلیلہ لکھا دلیلہ گیا لیکن وہ دلیل کا عمل نہیں ہونی. جدو تک انہیں اپنی ضد کو ختم نہیں کرنا اپنی ادا کو ختم نہیں کرنا اس گل کو تسلیم دلیل نہ ذہن کو مطمئن نہیں کر لینا اس ویلے تک وہ حسد ختم نہیں ہو سکتا. اس ویلے تک میری نصیحت میری دلیل وہ واسطے کارآمد ثابت نہیں ہو سکتی. گل سمجھ آ رہی حسد جہاں بدن لائق ہو جائے دیکھو چاہتا جڑے ایمان لے ہے وہ ذات میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ذات میں ایمان لے وہ معجزے ابو جہل نہیں دیکھے سب چاند کے دو ٹکڑے ہوتا ابو جہل نہیں سی دیکھا مٹھی دے وچ کنکرا دا بولنا ہے ابو جہل نہیں سی دیکھا. دیگر صحابہ دیگر جڑے معجزات سن ابو جہل نہیں سی دیکھے. یہ مطلب تو یہ فائدہ یہ بھی حاصل ہوتا ایمان جڑا لفظ ہے نا مننے کی طاقت اور قوت ایمان کی معرفت جڑی لفظ ہے نا اور رب دی توفیق نہ لفظ ہے. بندہ آ کے اپنا بول رات دیکھنا تیرے بارے بندہ کوئی اگر قسمت وچ ہوے ایمان دے مقدمے وچ ابو جہل دے مقدمے وچ آئی نہیں تے مطلب کیویں بنے گا انہیں مننا ہی نہیں سی ضد دے اوپر اڑیا وہ اپنی ضد دے اوپر اڑیا سی کہ میں نہیں تمام محبت اسی ہے بردار نے کہا دلیلہ ہوتے کہ پھر بھی یہ مننا کو نہیں ہے. اگے ارشاد فرمایا وما انت بتابع قبلۃ انہاں نے مننا پھر تسی بھی انہاں دی خواہش انہاں دا ذہن ہے سی کہ اگر اسی نہیں مننا گے نا ساڈے ایمان دی حالت دے وچ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا قبلہ بدل کے ساڈے حال کر رہے ہیں. یہ نہیں تمہارا محبوب تسی کر ہی نہیں سکتے. تسی خود چاہیا ہے کہ ساڈا قبلہ کعبہ ہو تے ہن جے چاہ کے پھر تسی ادھر قبلہ کرو گے تے یہ نہیں وما بعضهم بتابع قبلۃ. اور چلو وہ دوئے آپس میں ایک دوسرے کے قبلے تے ہوتی ہیں. یہودی بیت المقدس کے وچ پتھر لڑتے ہیں اس کی طرف منہ کر کے عبادت کرتے ہیں اور جڑے عیسائی نے جتنے جناب سیدہ مریم علیہ السلام حاملہ ہوئے ہیں اتنے عبادت کرتے ہیں. ایک مشرق والے پاسے کرتا ہے ایک مغرب والے پاسے کرتا ہے. ہوں دونوں ایک دوسرے کے قبلے کی پیروی نہیں کرتے پے جڑے رب نے وہ ایک دوسرے کے قبلے کی پیروی نہیں کرتے. مسلمانوں تسی تے صحیح ہو پھر تہاڈے واسطے بھی ضروری ہے تسی انہاں دے قبلے کی پیروی نہیں والا ان تبات احواءهم اگے ارشاد ہوتا ہے ما جیڑا پیروی کرے گا انہاں نفسانی خواہشات کے پیچھے چلے گا. فرمایا کہ مما بما جاء من العلم دلیل آ چکی نشانی آ چکی حکم آ چکے پھر ان کا فیصلہ
गुनाहगार तस्लीम नहीं करता है। और एक बंदा जंगल दे विच किबले का पता नहीं, किबले का पता नहीं, किबला मालूम नहीं। हुक्म शरीयत का यह है कि जिधर दिल करती उधर मुँह करके नमाज पढ़ ले, तहरी करके सोच के नमाज पढ़ ले, नमाज कबूल ना करे। जे आके पता भी हो गया किबला है करे, किबला है करे, ते मुँह बैठकर मुकद्दस है कर ले, पता होने के बावजूद। इसका मतलब ये होगा कि जिस बंदे को इल्म होवे, इल्म होने के बावजूद उलमा इत्थों तक लिखते हैं फरमाते हैं जेड़ा आलिम इल्म होने के बावजूद किसी मसलहत का शिकार हो गए और किसी की परवाह करनी शुरू कर सके, शरीयत की पैरवी ना करे, किसी की पैरवी करे, वो जी फलां अगर गल सीधी की तो फलाने बंदे मेरे नाल नाराज हो जाए, मैं सीधी गल करता ही नहीं, तो फिर मैं अपना नुकसान, मेरा जुर्म ज्यादा है। अगर मैं मसलहत का शिकार हो गया, अगर किसी की रज़ा का शिकार हो गया, इमाम अहले सुन्नत रज़ियल्लाहु अन्हु ने लिखा है मां गाय तस्बीहा गान अदा करना ये मुस्ताहब है। लेकिन अगर बंदा आखे कि गुनाह तो पसंद नहीं है नहीं गान अदा करना, तो फिर मैं नहीं करता, तो गुनाहगार बेटा हराम है। उन्हें इतने गल याद रखो, मैं अपनी गल थोड़ी मुझसे करता वाला ये तमाम ईमान में इतना है काफर ने ख्वाहिशात कर दिया, जेड़ा दिल की हुक्म मान लिया, जेड़ा दिल की हुक्म मान लिया। और मिसाल लेके मैं तुहानू गल समझाऊंगा, दोनों का रास्ता है अलग, एक के मशरक की तरफ और एक के मगरब की तरफ। मशरक वाल मंजिल मगरब वाल हो गए तो बंदा टुर पवे मशरक वाल, क्या मंजिल तक पहुंच सकता? कभी भी नहीं। समझ लो कौन गुमराही असी पूरे अगर असी उन्होंने पैरवी करते हैं, हिदायत छड़ के गुमराही वाले रस्ते पे पहुंच जाइए, असी जाना जन्नत में, लेकिन तो असी जहन्नम वाले रस्ते पे पे हैं, तो हुण मंजिल तक पहुंच सकते हैं जन्नत वाले रस्ते? कभी भी नहीं पहुंच सकते। जो पहुंचना है तो फिर जन्नत वाले रस्ते पे पहुंचना चलना पड़ेगा। वो रास्ता कितना का रास्ता है जेड़ी आयत में कुरान मजीद पिछले जुमातों मुबारक में सुनती थी, भाई अगर चलना सीधे राह पे भाई नामनू में मिस्र इमाम खुदी पता देखता दो, अगर तुसी चलना जन्नत के रास्ते पे फिर वो रास्ता से हटे काम इंशाअल्लाह अगले जुमातों मुबारक में होते। मैं पहले भी अर्ज किया है खलीफा अव्वल खलीफा बिलाफसल अमीरुल मोमिनीन सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु का जिक्र खास होगा इंशाअल्लाह। 1:10 मिनट बयान शुरू हो जाएगा। तमाम अहबाब इतना सुनता